سن لے ان کی اجڑی ہوئی بستی کی صدائیں سن لے اے خدا قبلہ اول کی دعائیں سن لے واہ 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 قبلہ اول ان کی اجڑی ہوئی بستی کی صدائیں سن لے اے خدا قبلہ اول کی دعائیں سن لے تو جو چاہے تو برا وقت بھی ٹل جائے گا رات کی کوکھ سے سورج بھی نکل آئے گا لب پہ آتی ہے دعا بن کے کیا کہنا میری سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری آخری بند پڑھتا ہوں اس نظم کا اور دعا مانگتا ہوں آپ سے آپ کی دعائیں آپ کی تالیاں آپ کی محبتیں ان تمام بچوں کے نام پہنچے جہاں تک میں پہنچانا چاہتا ہوں کہ دودھ منہ بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں دودھ منہ بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں جنگ کرنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں ایگزیکٹلی وہاں پر دودھ منہ بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں جنگ کرنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں جنگ کرنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں ہم نہیں کہتے ہمیں کوئی پیغمبر دے دے جو فقط تیرے ہی آگے جھکے وہ سر دے دے لشکر فیل جہالت پہ اتر آیا ہے لشکر فیل جہالت پہ اتر آیا ہے اے خدا پھر سے ابابیل کو کنکر دے دے بہت شکریہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں یہ نظم سن کر کتنا سچ دودھ بول دیا منہ بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں دودھ منہ بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں جنگ کرنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں ہم نہیں کہتے ہمیں کوئی پیغمبر دے دے جو فقط تیرے ہی آگے جھکے وہ سر دے دے لشکر فیل جہالت پہ اتر آیا ہے اے خدا پھر سے ابابیلوں کو کنکر دے دے کون کہتا ہے کہ نفرت سے چلے گی دنیا تو دکھا دے کہ محبت سے چلے گی دنیا لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری لب پہ آتی ہے دعا بن کے
तमन्ना मेरी, सुन ले तू आज ये फरियाद खुदाया मेरी, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। क्या कहना चाहते बहुत शुक्रिया। ये कुछ फर्ज थे जो अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अज़ीज़ साथियों, एक मसले की वजाहत आप लोगों के सामने कर देता हूँ। शोहर का अपनी बीवी की शर्मगाह को अपने मुँह में लेना या बीवी का अपने शोहर की शर्मगाह यानी उसके उज़्व तनासुल को अपने मुँह में लेना, ये जायज़ है या जायज़ नहीं है। दोस्तों, आइए इस मसले को वजाहत के साथ समझते हैं। यानी बीवी का शोहर की शर्मगाह को अपने मुँह में लेना ये मकरूह है, अगरचे उसका ऊपर वाला जो हिस्सा है वो पाक होता है शर्मगाह का, मगर उसको मुंह में लेना ये मकरूह तंज़ीही है। और अगर उससे मनी खारिज हो गई, रतूबत निकल गई, तो ऐसी सूरत में मुंह में लेना ये हराम है, ये नाजायज़ है। दोस्तों, अगरचे शर्मगाह का ऊपर वाला हिस्सा पाक है, लेकिन हर पाक चीज़ को जो है मुंह में नहीं लिया जाता। जैसे कि नाक है, उसकी रतूबत नाक की जो है वो पाक है, मगर ज़रूरी नहीं है कि कोई इंसान नाक की रतूबत को यानी रैंट को अपने मुंह में लेता हो। ऐसे ही शर्मगाह से निकलने वाली रतूबत अगर मुंह में दाखिल हो गई तो ये हराम है। बहरहाल ये इंसानी फितरत के भी ख़िलाफ़ है, इसलिए कि इस जगह को जो है गंदा माना जाता है, नापसंदीदा माना जाता है। तो अगर कोई इंसान शर्मगाह को अपने मुंह में लेता है तो ये फितरी तकाज़े के भी ख़िलाफ़ है। बहरहाल ऐसे अमल से बचा जाए, ऐसी जो है बात से बचा जाए। औरत की शर्मगाह को मुंह में लेने से या औरत अपने शोहर की शर्मगाह को मुंह में लेने से बचे। ये निहायत ही नापसंदीदा अमल है, निहायत ही बुरा अमल है। और इससे एक बड़ा इफ़ेक्ट ये भी पड़ता है कि बाद में होने वाली जो औलाद है वो औलाद नाफरमान होगी, वो औलाद जो है आपकी ऐसी हो जाएगी कि आपकी नाफरमान बन जाएगी, आपको गालियाँ देगी। इसलिए औलाद अगर बेहतर चाहते हैं, अच्छी औलाद चाहते हैं, तो जो शरीय कानून है उस शरीय कानून के मुताबिक अपनी बीवी से हम बिस्तरी करें, तो इंशाअल्लाह औलाद भी अल्लाह ताला आपको नेक अता फरमाएगा।